2019 में हम यहाँ पर आए थे और उस वक्त तो यहाँ पर बिल्कुल कुछ नहीं था, लेकिन आज बहुत स्पीड अप काम हो रहा है। आप समझते हैं कि मेमन डैम जब बन जाएगा और वापडा की जिस तरह एफर्ट नजर आ रही है, तो ये जो पानी का जो बहरान है मुल्क में वो बहुत हद तक कम हो सकेगा। 50 साल के अंदर जो हमारे लिए सबसे आसान तरीका था सस्ती बिजली बनाने का, जो पाकिस्तान की तरक्की भी शुरू हुई 60s में सस्ती बिजली की वजह से, वो किसी ने कोई बड़े डैम पाकिस्तान में नहीं बनाए। तो पाकिस्तान में सोचा 2 बड़े डैम हैं, चीन के अंदर 5000 इतने बड़े डैम हैं और 80,000 सारे बड़े छोटे डैम हैं। तो यहाँ पाकिस्तान में जब अल्लाह ने हमें पानी दिया और ये हम इसको आराम से सारे इलाकों में छोटे छोटे डैम्स और बड़े डैम्स बना सकते थे। तो ये बहुत बड़ी एक 10 पाकिस्तान के अंदर इस वक्त प्रोजेक्ट शुरू है डैम्स के 10। ये मोमन और बादशाह सबसे बड़े हैं, उसके अलावा दासू है, फिर कुरम तंगी है, यानी 10 हमारे पास प्रोजेक्ट इकट्ठे शुरू हो रहे हैं। इससे क्या होगा? सबसे पहले सस्ती बिजली, साफ बिजली, यानी जो मौसम का हमारा इतना बड़ा ग्लोबल वार्मिंग में पाकिस्तान का, तो सबसे बड़ा फ़ायदा ये होगा कि हमारी जो बिजली होगी वो बनेगी, साफ बिजली बनेगी, जिस हम आगे हैं माशाल्लाह। क्लाइमेट चेंज के अंदर पाकिस्तान सबसे आगे कोशिशें कर रहा है। दूसरी चीज़ कि ये तकरीबन 80 लाख एकड़ ज़मीन हम काश्त में लेके आएंगे। 80 लाख एकड़, ये हमारा बहुत बड़ा मसला बनता जा रहा है कि हर साल हमारी आबादी बढ़ती जा रही है और हमारा जो फूड सिक्योरिटी है उसका वो मुतासिर होती जा रही है। हम यानी कभी सोच भी नहीं सकते थे कि पाकिस्तान में गंदम इंपोर्ट करेंगे, तो हमें पिछले 2 साल गंदम इंपोर्ट करनी पड़ी और इस साल भी करनी पड़ेगी, हालांकि सबसे बेहतरीन गंदम की फसल हुई है पाकिस्तान की तारीख में इस बारी। तो उसकी वजह यह कि आबादी बढ़ती जा रही है, इसलिए हमें और ज़मीन चाहिए और ये स्टोरेज की वजह से हम और 80 लाख एकड़ ज़मीन उसको काश्त में लेके आएंगे। तो आगे वाली आने वाले लोगों के लिए, नस्लों के लिए, एक मिनट सुन लो पहले, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है आपके लिए समझना, ये ज़्यादा ज़रूरी है फूड सिक्योरिटी पाकिस्तान की। हमारा वो मुल्क था जो कि दुनिया को बेच सकता था अनाज, लेकिन आज हमें आगे नज़र आ रहा है कि अगले 2, 3, 4 साल में अगर हमने कुछ ना किया तो प्रॉब्लम्स आएंगे। वो और चीज़ है कि हमने एग्रीकल्चर में भी इम्प्रूवमेंट्स करनी है। इसकी एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है पीने का पानी। शहरों के अंदर लाहौर में हम बना रहे हैं रावी सिटी, क्यों? क्योंकि वहाँ पानी नीचे जा रहा है शहरों के अंदर। जिस तरह कराची में अब टैंकर माफिया बने हुए हैं, अरबों रुपया हर रोज़ वो बनाते हैं माफियाज इसके ऊपर पानी देने के लिए। लाहौर का भी वही हाल होने लगा है, उसके लिए हम रावी सिटी बना रहे हैं, लेक बना रहे हैं ताकि पानी वाटर टेबल ऊपर। ये इसका एक मकसद ये है कि ये पेशावर को 300 मिलियन गैलन पानी का देगा पेशावर में, क्योंकि वहाँ भी पानी नीचे जा रहा है। तो इसका ये तीसरा ये मकसद है, क्योंकि पीने का पानी और शहरों के अंदर प्रोवाइड करना पानी वो बहुत ज़रूरी है। तो इसका ये भी एक मकसद पूरा होगा। चेयरमैन साहब ने सर डैम्स के हवाले से बड़ा अच्छा ब्रीफ किया। फ्यूचर के लिए हम समझते हैं कि हमारी नस्लों के लिए बड़ा बेहतर होगा। सर इससे पहले ये काम क्यों नहीं हुए? क्यों, क्या वजह थी कि माजी की हुकूमतों ने इतना टाइम जो है ज़ाया किया, जो अब आप यहाँ पे करने जा रहे हैं? तरीका है ना, एक पावर प्रोजेक्ट लगाओ, उसमें से कमीशन भी कमाओ, महंगी बिजली लोगों को बना दो, उससे कर्जे ले लो बाहर से। जो आज हमें मुश्किल पड़ी हुई है पाकिस्तान को, हमें क्या मुश्किल है? जिस पैसे के ऊपर बिजली बन रही है वो हम अपने लोगों को उस पे बिजली बेच ही नहीं सकते, क्योंकि थोड़ी सी कीमत ऊपर करते हैं, लोग शोर मचा देते हैं। तो आसान चीज़ थी कि ये जल्दी जल्दी पावर के कॉन्ट्रैक्ट साइन करो, और IPPs के ये आज से 30 साल पहले, जिसकी वजह से हमने ये जो हमारे पास अल्लाह ने जो पानी के ऊपर बिजली बनाने के लिए इतना ज़्यादा पोटेंशियल है, 50,000 मेगावाट तकरीबन पोटेंशियल है पाकिस्तान में पानी पे बिजली बनाने, हमने नहीं बनाई। जब आपने ग्राउंड ब्रेकिंग की थी उस वक्त में आया था, तो मुझे यही लग रहा था कि आप तख्ती लगा के चले जाएंगे, फिर 5 साल पता नहीं चलेगा। लेकिन हुकूमत ने और वापडा ने जितना बेहतरीन काम किया, और हमने आई विटनेस है कि यहाँ काफ़ी काम हो रहा है। सर ये डैम्स तो बनते जाएंगे, लेकिन जो लाइन लॉसेस के जरिए बिजली ज़ाया होती है उस पर भी कुछ काम हो रहा है। इसमें जिमनी प्राण साहब के आपने एक नवीस सुनाई थी कि बिजली पाकिस्तान में जल्द सस्ती होगी, जब IPP से मुआहदे हो रहे थे। तो ये खुशखबरी कौम को कब मिलेगी? बिजली कब सस्ती होने जा रही है? देखिए पहले चीज़ एक समझ है, सर्कुलर डेट क्यों बढ़ रही है? उसकी सबसे पहली तो वजह यह है कि जिस कीमत पे बिजली बना रहे हैं और जिस पे हम बेच रहे हैं उसमें फ़र्क है। वो कम कीमत में हम बेच रहे हैं, ज़्यादा कीमत पे बिजली बन रही है। ठीक, एक ये प्रॉब्लम हो गया।
دوسرا پرابلم کیپیسٹی پیمنٹس کا. جو کانٹریکٹ سائن کیے ہوئے ہیں اور یہ سارے ہمارے آنے سے پہلے, چاہے ہم ان سے بجلی خریدیں یا نہ خریدیں, ہمیں پیسے دینے پڑتے ہیں. اب جب نون لیگ آئی تھی تو ان کو 180 ارب روپیہ کیپیسٹی پیمنٹس پہ دینا پڑتا تھا. جب ہم آئے تو ہمیں کوئی 480 ارب روپیہ دینا پڑا ہے 2018 میں. اب وہ پہنچ گیا ہے تقریباً 900 ارب پہ, اور 2023 میں پہنچ جائے گا 1455 ارب روپیہ. یعنی یہ ہم چاہے بجلی استعمال کریں یا نہ کریں, یہ ہمیں پیسے دینے پڑیں گے. تو یہ ہمارے اوپر سب سے بڑا اس وقت بوجھ پڑا ہوا ہے. اور ہم کوشش بھی کر رہے ہیں, بات چیت بھی چل رہی ہے. جس طرح ہم نے آئی پی پی سے ری نیگوشیٹ کیا, باقی کر رہے ہیں. آئی پی پی سے ہمیں کافی فرق پڑ گیا, ہم نے کافی سیونگ کی ہے ان سے ری نیگوشیٹ کر کے. تو انشاءاللہ یہ لگے ہوئے ہیں. لیکن لوگوں کے لیے سمجھنے کے لیے یہ سب سے بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے کیپیسٹی پیمنٹس کا, کہ کانٹریکٹ ایسے سائن کر دیے ہیں کہ چاہے بجلی استعمال کریں یا نہ پیسے دینے پڑتے ہیں. اور یہ بھی یاد رکھیں کہ پاکستان میں 3 گنا زیادہ تقریباً بجلی گرمیوں میں استعمال ہوتی ہے بنسبت سردیوں میں. تو سردیوں میں جب ہمارے پاس اس کی ڈیمانڈ ہی نہیں ہوتی, پیسے پھر بھی دینے پڑتے ہیں. صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ نے یہ جو جہاں ہم کھڑے ہیں اس نے 2025 میں مکمل ہونا ہے. باقی جن 10 پروجیکٹس کا ذکر کیا ان کی بھی لمبی ٹائم لائن ہے. آپ نے 2023 میں الیکشن میں جانا ہے. کیا کس طرح سے انشور کریں گے کہ آنے والی حکومت یا آپ کی حکومت جو بھی ہو, وہ تو عوام نے فیصلہ کرنا ہے, اس کی کنٹینیوشن رہے گی, یہ پروجیکٹس مکمل ہوں گے اور کوئی ان کے راستے میں رکاوٹ نہیں ڈال سکے گا؟ یہ ساری جو 10 ڈیمز 10 بن رہی ہیں, یہ 2018 میں شروع ہوئی ہیں اور انشاءاللہ 2028 میں ہمارا خیال ہے کہ 10 کی 10 انشاءاللہ یہ پوری ہو جائیں گی. کیوں نہیں, ایک وجہ تو ڈیمز نہیں بنی پاکستان میں, جبکہ ہمارے لیے سب سے بہتر چیز تھی ڈیمز. کیوں نہیں بنی؟ ایک وجہ تو یہ تھا کہ پیسے بنانے تھے, جلدی انہوں نے آئی پی پیز کے ساتھ کانٹریکٹس کر کے پیسے پکڑے ہیں, جس کی وجہ سے عوام کو مہنگی بجلی ملی ہے. لیکن دوسری وجہ یہ بھی ہے کہ سارے لوگ الیکشنز کا سوچتے ہیں کہ جی میرے 5 سال میں کمپلیٹ ہو جائے. تو اگر آپ اپنے 5 سال کا سوچ رہے ہیں تو ڈیم تو بنے گی نہیں پاکستان میں. اس لیے یہ ضروری تھا کہ کوئی آگے کا اپنے آنے والی نسلوں کا سوچیں, اگر ہم ہوں یا نہ ہوں. یہ ڈیم سے ایک سٹیج پہ پہنچ جائیں گی, پھر تو جو بھی آئے گا اس کو پوری کرنی پڑے گی. کیا باقی پاکستان میں بجلی وافر مقدار میں بن گئی تھی جس کا نہ چاہتے ہوئے ہمیں پیسے, اب اس وقت کرنٹ سینیریو میں پاکستان کی ضروریات کے مطابق بجلی پوری ہے, شارٹ فال تو نہیں ہے اس وقت؟ دیکھیں, جو آپریشن میں آ رہے ہیں نا اب پاور جنریشن پلانٹس, اس سے وہ جو بجلی پروڈیوس کریں گے وہ ہماری ڈیمانڈ سے بہت زیادہ ہے, لیکن ہمیں پیسے دینے پڑیں گے. دیکھیں نا, اگر تو ہمارے پاس اتنا ڈیمانڈ بڑھ جائے تو ہمارے لیے پھر وہ اتنا بوجھ نہیں بنے گا. لیکن جب ہم وہ بجلی استعمال ہی نہیں کر رہے, اور جو ہم نے گراف بھی دکھائے ہیں میرے خیال میں, وہ پھر آپ کو کبھی دکھائیں گے کہ وہ جتنی وہ بجلی پروڈیوس ہو جائے گی اور جو ڈیمانڈ ہے پاکستان کی, اگر ہماری 6% بھی گروتھ ریٹ ہو تو تب بھی وہ ڈیمانڈ وہ اس سے زیادہ بجلی پروڈیوس ہو رہی ہے. صاحب لاسٹ سوال, خیبر پختونخوا آپ آئے ہیں اور ظاہر ہے یہ بہت پوٹینشیل ہے صحت کے حوالے سے, لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ کووڈ کی وجہ سے یہ سارا معاملہ رکا ہوا ہے, لاکھوں لوگوں کا روزگار وابستہ ہے. تو اس حوالے سے لوگوں کے خدشات ہے کہ صحت کو کھولا جائے تاکہ یہ جو لوگ صحت سے وابستہ لوگ ہیں, تو ان کے حوالے سے سر کیا سوچ رہے ہیں آپ؟ دیکھیں, میں نے تو یعنی ساری ارد گرد ہمارے دیکھ لیں ممالک کو اور دنیا میں بھی دیکھ لیں, میں نے تو سب سے زیادہ زور لگایا کہ ہماری کسی طرح لوگوں کا روزگار متاثر نہ ہو. اور آپ ہندوستان میں آج دیکھ لیں جتنی غربت ہے, کیونکہ انہوں نے کرفیو لگا دیا اور وہ ہم نے نہیں لگنے دیا, حالانکہ مجھے بڑے تنقید بھی کی گئی. ابھی بھی جو 3rd ویو ہے اس کے اوپر میں ساروں سے لوگوں سے تاکید کروں گا کہ یہ ماسک پہنیں, کیونکہ اگر ہم صرف ماسک ہی پہن لیں اور یہ جو تیسرا ویو ہے اس وقت وہ فلیٹ ہو گیا, اگر ہم اس پہ ہی رکھیں تو ہم اور سارا ملک کھول سکتے ہیں, اور خاص طور پر ٹورزم کے لیے. لیکن اگر وہ اوپر جانا شروع ہوا تو پھر ہمیں ریسٹرکشنز لگانی پڑتی ہیں. شکریہ.